सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानतें मंजूर कर लीं। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने दोनों फ्रीकैन के वकला को चैम्बर में तलब कर लिया। तहरीक इंसाफ के बानी को 9 मई के 8 मुकदमात में ज़मानतें मिल गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की ज़मानतें मंजूर कर ली हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने दोनों फ्रीकैन के वकला को चैम्बर में तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहते हैं कि तहरीरी फैसला दोनों फ्रीकैन के वकला के सामने लिखेंगे। इस हवाले से मज़ीद हम बात करते हैं। सीनियर तजज़ियाकार एंकर पर्सन शादाब रियाज हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शादाब साहब, आपने वक्त दिया। शादाब साहब, फैसला आ गया, ज़मानतें मंजूर हो गई बानी पीटीआई की बड़ी देर बाद। कोई ठंडी हवा का झोंका आया पीटीआई के लिए? जी बिल्कुल, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है, खास तौर पर अगर हम तहरीक इंसाफ की बात करें, क्योंकि पिछले काफी अरसे से ऐसा लग रहा था कि तहरीक इंसाफ को जो है वो उनकी तरफ ठंडी हवाओं का रुख नहीं आ रहा किसी भी तरफ से। और उनके लोगों को आपने देखा है 9 मई के कई केसेस के अंदर सजा भी हुई। उनके जो अरकान असम्बली थे वो भी नाअहल हो गए सजा होने के बाद। तो बहुत अरसे बाद जो है ये एक पीटीआई के लिए मैं समझता हूँ कि ठंडी हवा का झोंका है, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदल की अदालत है, उसकी तरफ से ये सामने आया है। बानी पीटीआई की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानतें जो है वो मंजूर कर दी गई है। इसके अलावा फिर जैसे चीफ जस्टिस इसमें खुद की सरबराही कर रहे थे और उन्होंने इसमें वकला को भी चैम्बर में तलब किया। उन्होंने कहा कि तहरीरी फैसला जो है वो दोनों के सामने जो है वो लिखवाया जाएगा। तो मेरे नजदीक ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है, जहां पर धड़ाधड़ जो है वो सजाएं हो रही हों ट्रायल कोर्ट से। और ऐसी सिचुएशन के अंदर बानी पीटीआई इमरान खान साहब जो हैं उनके लिए उनको 8 मुकदमात के अंदर जमानतें मिल जाना, ये बड़ा रिलीफ है। देखिए, इसमें जो सरकारी वकला हैं, प्रोसिक्यूशन जिसको हम कहते हैं, उनकी तरफ से भी बड़ी इस चीज के ऊपर जोर दिया गया, कहा गया कि किसी तरीके से जमानतें खारिज हो जाएं। वो पॉलीग्राफिक टेस्ट का भी उन्होंने इसमें, अभी मैं देख रहा था खबर, उसमें पॉलीग्रामेटिक टेस्ट का जो है वो रेफरेंस दिया। फिर उन्होंने नूर मुकद्दम केस के मुतालिक भी दिया, तो जिस पर अदालत ने यह कहा कि हम ऐसी कोई बात नहीं करना चाहते जिससे कोई अदालत का माइंड जो है वो नजर आए। तो अब वो 1 बजे का मेरे ख्याल में उन्होंने, अभी मैं देख रहा था कि टाइम दिया है, जिसमें वो इसका तहरीरी फैसला जो लिखवाएंगे। और फिर कोर्ट ने, चीफ जस्टिस साहब जो है उन्होंने ये भी कहा कि प्लीज आप केस के मेरिट पर ना जाएं, वरना दूसरे फरीक भी इनसे इस पर बात करेंगे। क्योंकि अभी मामला बेल का चल रहा है, ट्रायल उनका चल रहा है खान साहब का। और अगर यहाँ पर अदालत की जानिब से कोई ऐसी ऑब्जर्वेशन आ जाती है, माजी में भी अगर आप देखें तो ये ऐसे होता रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अगर अपना माइंड दिया है तो नीचे जो ट्रायल कोर्ट थी उसके ऊपर जो है वो उसका असर हुआ है। ये नवाज शरीफ साहब के केसेस की अगर हम बात करें तो आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने एक ऊपर मॉनिटरिंग जज बिठा दिए थे, जस्टिस इजाजुल हसन साहब को। बहुत इतराज किया गया था, उस पर बहुत शोर मचा था कि भाई सुप्रीम कोर्ट तो पहले ही अपना माइंड दे चुकी है, वो मॉनिटरिंग जज बिठा चुकी है, तो ये ठीक नहीं होगा। तो इस दफा मैं समझता हूँ कि अदालत की जानिब से बड़ा एक बेहतरीन ये एक फैसला भी आया है। और एक बेहतरीन उन्होंने अपना इस तमाम जो चीजें मेरे सामने आई हैं, ऑब्जर्वेशन जो उनकी आई हैं, उनके जो रिमार्क्स सामने आए हैं, किसी भी जगह पर ऐसा नहीं लग रहा कि अदालत ने कोई अपना माइंड इस केस के हवाले से दिया हो। जो सबसे इम्पोर्टेंट है, हमारे अक्सर जो ट्रायल कोर्ट में चल रहे होते हैं, वो जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट से कोई ऑब्जर्वेशन आ जाए तो फिर थोड़ा सा जज साहब जो नीचे ट्रायल कोर्ट के जज होते हैं उनका भी थोड़ा सा असर तो जाहिर है जरूर होता है। तो इन चीजों से दूर रखने के लिए उन्होंने केस के मेरिट्स के ऊपर कोई बात नहीं की। अब जब इसके ऊपर वो बैठ के तहरीरी फैसला लिखवाएंगे, क्योंकि इसमें मैंने आपको जैसे बताया कि जो प्रोसिक्यूटर्स हैं उनकी तरफ से मुसलसल जो है वो कोशिश की गई कि किसी तरीके से ये ना किया जाए इजाज। तो फिर इसमें एक अहम बात ये भी है कि याद साहब के जो बाकी इसमें कई मुलजमान हैं जिनकी जमानतें हो चुकी है। अब अगर उनकी जमानतें हो चुकी हैं, ये केस के अंदर अगर 8, 10 या 5 मुलजिम है और उनके ऊपर तकरीबन एक ही नौयत के जो मुकदमात दर्ज किए गए हैं, एक ही तरह की दफात उन पर लगाई गई हैं, तो ऐसी सूरत हाल में जब 5 को रिलीफ मिल जाएगा
تو یقیناً پھر سوال تو سر یہ جج صاحب اٹھے گا نے کہ جج صاحب نے یہ چلے- حوالہ دیا، انہوں نے کہا کہ شریک ملزمان کو اس میں پہلے ضمانت مل چکی ہے، تو میرے خیال میں جی یہ بالکل، ریفرنس اسی وجہ سے تھا۔ جی بالکل بالکل، یہ میں بھی یہی بات کر رہا ہوں کہ جب ایک مقدمے میں 7 ملزم ہیں اور اس میں سے 5 کو یا 4 کو یا 6 کو ایک ہی نوعیت کا ریلیف مل گیا ہے، تو آپ کس بنیاد پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ 7ویں اور 8ویں کو یا 6 اور 7ویں کو وہ ریلیف نہیں ملے گا؟ تو یہ تمام چیزیں آئی ہیں۔ اب دیکھیں ہمارے ملک کی صورتحال میں یہ ہے، جب آپ ایک طرف جاتے ہیں تو اس سے آپ کے حق میں باتیں شروع ہو جاتی ہیں، تھوڑا سا ہٹیں تو خراب باتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن میں پہلے دن سے اس بات پہ قائم ہوں اور ابھی بھی اس پہ قائم ہوں کہ ہماری عدالتوں میں جو جائیں گے میرٹ کے اوپر چیزیں ڈسکس ہوں گی، اگر کسی کو ریلیف ملتا ہوگا اور فاضل جج جو بیٹھے ہوں گے ان کو لگے گا کہ اس کو ریلیف ملتا ہے، ملنا چاہیے، تو اس کو ریلیف ملے گا۔ ایسا ماضی میں بھی ہوا ہے۔ ماضی میں اگر میں ریفرنس دوں گا شہباز شریف صاحب کا، نواز شریف صاحب کا بیرون ملک جانے سے لے کے تمام چیزوں تک، تو کہاں سے ان کو ریلیف ملا؟ ہماری عدالتوں سے ملا نا ریلیف۔ بالکل صحیح تو بات۔ اب اگر اس سائڈ پہ پی ٹی آئی، بانی پی ٹی آئی یا عمران خان کو بھی کچھ ریلیف مل رہا ہے وہاں سے یا مل سکتا ہے، تو اس کے اوپر کوئی ایسا واویلا نہیں ہونا چاہیے کہ عدالتوں کے اوپر جیسے فوری طور پر الزام تراشی شروع کر دی جاتی تھی، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ جی اچھا شاداب صاحب، کیا ضمانتیں ہو جانا کامیابی ہے؟ ذرا آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا، مطلب ابھی تو ضمانتیں ہوئی ہیں، اس کو اجاز صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیے اس وقت تو میں جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے، کامیابی تو ہے۔ کامیابی اس طرح ہے کہ ایک شخص جب کسی کو کسی مقدمے سے بری کیا جاتا ہے، جیسے لاسٹلی میں تھوڑا سا ریفرنس آپ کو دے دوں وائس چیئرمین تھے ان کے شاہ محمود قریشی صاحب۔ جی جی شاہ محمود قریشی صاحب کی جب ضمانت بری ہوئے وہ، تو عدالت نے نیچے اپنے فیصلے میں لکھا کہ اگر ملزم کسی اور کیس میں مطلوب نہیں تو ان کو رہا کر دیا جائے۔ اچھا، اب اگر شاہ محمود قریشی صاحب کی نیچے کے باقی کے تمام مقدمات میں ضمانت پوری ہوتی تو ان کی جیسے یہ بریت کا فیصلہ ہے وہ جیل سے باہر آ جاتے۔ اب یہ بانی پی ٹی آئی کی طرف واپس آتے ہیں، عمران خان صاحب کی طرف 8 مقدمات میں ان کی ضمانتیں منظور کی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اب دیکھا یہ ہے کہ اگر باقی کسی مقدمے میں وہ گرفتار نہیں ہے، کیونکہ ابھی تو سر سزا یافتہ ہیں سر، وہ تو سزا ہو گئی ہوئی ہے بانی جی پی ٹی میں آئی کو۔ بالکل جی جی میں یہی بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں سزا بھی، جب سزا بھی کسی کو سنائی جاتی ہے اور اس کی اپیل شاداب صاحب آپ کی آواز ڈسٹارشن آ رہی ہے، ذرا تھوڑا پلیز رخ اپنا۔ جب کسی شخص کی ضمانت ہوتی ہے یا اس کو سزا بھی ایون ہو گئی ہو، جی سزا کے بعد جب وہ اپیل میں جاتا ہے تو اپیل میں اس کی سماعت ہوتی ہے، اور اپیل اگر عدالت ہم سسپینڈ کر رہے ہیں تو اس کو بھی ضمانت مل جاتی ہے، وہ بھی باہر آ سکتا ہے۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم کہ ہاں ایک اس وقت جو نقصان دہ ہو سکتا ہے بانی پی ٹی آئی کے لیے، وہ 9 مئی کے کیسز کے اب جن مقدمات میں ان کا یہ کیس چل رہا ہے، یہ 8 مقدمات ہیں جن میں ضمانت ہے۔ اگر ان مقدموں میں پروسیکیوشن اسپیڈی ٹرائل کمپلیٹ کرانے میں کامیاب ہوتی ہے اور اگلے ہفتے میں، 1 ہفتے میں، 10 دن میں وہ ان کو 8-9 کیسز کے اندر ٹرائل کورٹ سزا سنا دیتی ہے، تو پھر اس ضمانت کا فائدہ ختم ہو جائے گا۔ تو سر سلمان صفدر نے تو کل خود کہا تھا عدالت میں کہ جی میں تو یہ التوا سے میں تنگ آ گیا ہوں، ذرا اس کو نمٹائیں۔ انہوں نے کہا کہ بس کل تک کا دے دیں، کیونکہ وہ نقوی صاحب جو تھے وہ بیمار تھے تو وہ نہیں آئے تھے۔ تو میرے خیال میں اگر سپیڈی چلے گا تو یہ ان کے بھی حق میں بہتر نہیں ہوگا کیا پی ٹی آئی کے؟ لیکن ہاں اس وقت پروسیکیوشن کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔